औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान। आज वीडियो देखकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई वो रब्बिल अव्वल का चांद देखकर। अगर आप सूरह फातिहा वाला ये वजीफा कर लेते हैं और उसके अलावा 2 नफिल पर मुश्तमिल ये वजीफा अगर आप इस तरह से कर लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम आपकी जो भी ख्वाहिशात होंगी उनको पूरा फरमाएंगे। इसके साथ साथ इंशाअल्लाह ताला एक सच्चा वाकया भी मैं आपसे जिक्र करूंगी, जिससे आपको जरूर आइडिया हो जाएगा कि बेशक अल्लाह करीम जो है वो दुआओं को कबूल करने वाले, और इस तरह से अल्लाह करीम रास्ते पैदा फरमाते हैं कि आपका गुमा भी नहीं होता है जब कोई सच्चे दिल से अल्लाह करीम को पुकारता है। वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो उस सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन आ रहा है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। रबीउल अव्वल इस्लामी साल का तीसरा महीना है। ये बड़ा ही फजीलत बरकत वाला महीना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारका इसी महीना में हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला से इस दिन में अल्लाह ताला ने तमाम माओं को बेटे अता फरमाए। ये ऐसा मुबारक महीना है कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम आपकी हर दुआ हर हाजत को अपने नबी के सदके जरूर कबूल फरमाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल मुबारक भी इसी महीना में हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुताहिरा उम्मुल मसाकीन हज़रत ज़ैनब बिन्ते खुज़ैमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का विसाल भी इसी महीना में हुआ। रबीउल अव्वल के महीना में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुताहिरा हज़रत जुवैरिया बिन्ते हारिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का इंतकाल हुआ। रबीउल अव्वल के महीना में अगर आप वज़ाइफ पढ़ते हैं, नवाफिल अदा करते हैं तो इससे आपको बेशुमार फयाज और बरकत आपको हासिल होती हैं। अगर आप इसमें आप इस बताए गए तरीके कार से नफली नमाज का एहतमाम करते हैं जो आपसे जिक्र की जा रही है, उसमें सूरतुल फातिहा को आप कुछ इस तरह से पढ़ेंगे जिस तरह से आपको बताया जाएगा, तो इंशाअल्लाह ताला परवरदिगारे आलम आपको 700 साल की इबादत का सवाब भी इनायत फरमाएंगे। और कहा जाता है कि ये बड़ी ही प्यारी जो है वो दुआ है, बड़ी ही प्यारी खूबसूरत ये जो नवाफिल का एहतमाम है ये इतना प्यारा है कि आप जो भी अल्लाह ताला से मांगते हैं वो आपको 7 के अदद के मुताबिक मिल जाता है। आपको अल्लाह करीम हर वो चीज अता फरमाएंगे जो आप अल्लाह ताला से मांगेंगे, क्योंकि अल्लाह ताला से जो भी दिल से दुआ करता है तो अल्लाह ताला उसकी दुआ जरूर कबूल फरमाते हैं। उसके हवाले से एक वाकया मैं आपसे जिक्र करना चाहूंगी। रबीउल अव्वल का चांद नजर आते ही आपने ये अमल कर लेना है, 2 नफिल और सूरतुल फातिहा वाला। इंशाअल्लाह अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होंगे और इसी तरह से आपकी भी अर्जी सुनी जाएगी, लेकिन हमेशा की तरह यकीन आपका कामिल होना चाहिए। तो आपने जब नजर आ जाए रबीउल अव्वल का चांद तो आपने पहले दिन से लेकर 10 रबीउल अव्वल तक आपने ये अमल कर लेना है। कहते हैं कि एक शख्स गाड़ी से उतरा, बड़ी तेजी से हवाई अड्डे की जानिब लपका। जहाज उड़ने के लिए तैयार था और इसे एक कॉन्फ्रेंस में शिरकत करनी थी जो इसके एजाज में दी जा रही थी। जल्दी जल्दी जहाज में पहुंचकर अपनी मुकर्ररा नशिस्त पर बैठा। अभी जहाज उड़ने के बाद कुछ ही दूर गया कि अचानक ऐलान हुआ, आसमानी बिजली के कड़कने और तेज और तूफानी बारिश की वजह से इंतजामी आलात में खलल वाक़या हो गया है, लिहाजा जहाज को नजदीक तरीन हवाई अड्डे में उतारा जा रहा है। वो जहाज से उतरते ही हवाई अड्डे के अमले के मुंतजिम के पास पहुंचा और कहने लगा, मैं एक जाना माना आलमी डॉक्टर हूँ, मेरे लिए मेरा एक एक मिनट इंसानों की जानों के बराबर कीमत रखता है, और आप चाहते हैं कि मैं यहाँ 14 घंटे हाथ पर हाथ रखकर बैठा रहूं। कारकुनों में से एक बोला, जनाब डॉक्टर जीशान साहब, अगर आपको ज्यादा जल्दी है तो एक गाड़ी किराए पर लेकर अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंच जाइए। यहाँ से गाड़ी में वो मुकाम 3 घंटे पर है जिसका आप जिक्र कर रहे हैं। इसने एक गाड़ी किराए पर ली और अपनी मंजिल मकसूद की जानिब रवाना हो गया, लेकिन यहाँ भी किस्मत काम ना आई। मौसलाधार बारिश और जकड़ आड़े आई और वो सफर जारी ना रख सका। अभी ये राह में टामक टोइयां मारते हुए फिर ही रहे थे कि एहसास हुआ कि हम तो रास्ता गुम गए हैं। नाउमीदी के साथ आगे चल ही रहे थे कि अचानक एक छोटे से घर पर नजर पड़ी। इस तूफान में गनीमत जानकर नीचे उतरा और जाकर दरवाजा बजाया। आवाज आई, जो कोई भी है अंदर आ जाओ, दरवाजा खुला है। अंदर एक बुढ़िया
زمین پر جائے نماز بچھائے بیٹھی تھی۔ اس نے کہا ماں جی اجازت ہے آپ کا فون استعمال کر لوں؟ بڑھیا مسکرائی اور بولی بیٹا کون سا فون، یہاں تو نہ بجلی ہے نہ فون، لیکن تم بیٹھو سامنے چائے رکھی ہے پیالی میں ڈالو اور پی لو، تھکن محسوس ہو رہی ہوگی دور ہو جائے گی، کھانے کو بھی جو کچھ بھی ہے وہ رکھا ہوا ہے کھا لو تاکہ اگلے سفر کے لیے بدن میں طاقت آئے۔ ڈاکٹر نے بڑھیا کا شکریہ ادا کرتے ہوئے پیالی میں چائے ڈالی اور پینے میں مشغول ہو گیا۔ جبکہ بڑھیا نماز اور دعا میں مشغول تھی، اچانک بجلی کوندی تو اس کی نظر پڑی کہ یہ بڑھیا جائے نماز پہ بیٹھی ہوئی ہے، لیکن اس کی بغل میں ایک بچہ بھی کمبل میں لپٹا پڑا ہے جسے وہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد ہلاتی جا رہی تھی۔ جب کافی دیر بعد بڑھیا نماز پڑھ کر فارغ ہوئی تو ڈاکٹر نے کہا میں آپ کے اس اخلاق اور لطف و کرم کا نہایت ہی مشکور ہوں، میرے لیے بھی دعا کیجیے۔ آپ کے اخلاق حسنہ اس بات کی خبر دیتے ہیں کہ آپ کی دعائیں ضرور قبول ہوتی ہوں گی۔ بڑھیا بولی نہیں بیٹا ایسی کوئی بات نہیں ہے، تم راہگیر ہو، راہگیروں کے ساتھ حسن سلوک کا حکم اللہ نے دیا ہے، میں نے تمہارے لیے بھی دعا کی ہے، خدا کا شکر ہے کہ اللہ نے میری ہر دعا سنی ہے، بس ایک دعا کی قبولیت میں شاید ابھی کچھ دیر ہو۔ ڈاکٹر نے پوچھا کون سی دعا؟ بڑھیا بولی یہ جو بچہ تمہاری آنکھوں کے سامنے ادموہا پڑا ہے میرا پوتا ہے، نہ اس کی ماں زندہ رہی نہ باپ، اس بڑھاپے میں اس کی ذمہ داری مجھ پر ہے۔ ڈاکٹر کہتے ہیں اسے کوئی موذی مرض ہے جس کا وہ علاج نہیں کر سکتے، کہتے ہیں ایک ہی ڈاکٹر ہے بڑا نامی گرامی، کیا نام بتا رہے تھے اس کا؟ مجھے نام نہیں یاد آ رہا۔ ہاں ڈاکٹر ذیشان، وہ اس کا آپریشن کر سکتا ہے، لیکن میں بڑھیا کہاں اس تک پہنچ سکتی ہوں، لے کر جاؤں بھی تو پتہ نہیں قبول کرے گا یا نہیں، میری تو خیر ہے بیچارہ بچہ خوار ہو جائے گا، بس اب اللہ ہی سے امید ہے کہ وہ میری مشکل آسان کر دے۔ ڈاکٹر کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے، وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولا خدا کی قسم آپ کی دعا نے ہوائی جہاز کو نیچے اتار لیا، آسمان پر بجلیاں گندوا دی، مجھے رستہ بھلوا دیا تاکہ میں یہاں تک چلاؤں۔ خدا کی قسم مجھے یقین نہیں آتا کہ خدا ایک دعا کو اس طرح قبول کر سکتا ہے، اپنے بندے کے لیے یوں اسباب فراہم کر سکتا ہے۔ بے شک جو بھی اللہ تعالیٰ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ سے اور یقین کے ساتھ اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اسی طرح سے عطا فرماتے ہیں۔ اس طرح سے کہ آپ نے 2 رکعت نفل نماز پڑھنی ہے۔ آپ یہ نماز اگر آپ رات کے وقت میں پڑھ لیں، اور ہمیشہ کی طرح میں آپ سے ذکر کروں کہ چاند کا دیکھنا لازم نہیں ہے، جیسے آپ کو خبر ملے کہ چاند نظر آ گیا تو آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، تو آپ نے اس کے بعد 2 رکعت نفل پڑھنی ہے۔ کس طرح سے کہ ہر رکعت میں آپ نے سورۃ الفاتحہ کے بعد 7 مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ اس طرح سے پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو 700 برس کی عبادت کا ثواب عنایت فرماتے ہیں۔ پھر اس کے بعد وہیں پر آپ نے بیٹھے بیٹھے 11 مرتبہ سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے۔ سورۃ الفاتحہ پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت کو طلب کرنا ہے، دعا مانگنی ہے، اللہ تعالیٰ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ دے کر دعا مانگنی ہے، کیونکہ یہ وہ مہینہ ہے جب پیارے آقا محمد مصطفیٰ خاتم النبیین خاتم المرسلین اس دنیا میں تشریف لائے تھے، اور اللہ تعالیٰ کو اپنے پیارے حبیب سے اتنا پیار ہے کہ جو بھی اس کی محبت میں کچھ بھی اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے اللہ کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ سے ضرور عطا فرماتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جب آپ یہ نوافل ادا کر لیں اور جب آپ سورۃ الفاتحہ پڑھ لیں تو اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر رو کر یقین کے ساتھ دعا مانگیں، انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔